अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में सी पैक से मुतालिक चंद मज़ीद खुशखबरियाँ लेकर आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान हाज़िर खिदमत है। आज हम डिस्कस करेंगे कि सी पैक के तहत मज़ीद क्या अच्छी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। तो सबसे पहली खबर तो उसमें ये है कि सी पैक के तहत एक शॉर्टेस्ट रूट ढूंढा गया है जिससे चाइना और पाकिस्तान का रास्ता 350 किलोमीटर कम हो जाएगा, यानी 5 से 6 घंटे का फासला कम हो जाएगा। आज उसको डिस्कस करेंगे, ये रूट कहाँ कहाँ से गुजरेगा उसको डिस्कस करेंगे। दूसरी खुशखबरी ये है कि रशियाई स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो कि नौशहरा में बन रहा है, उसके अंदर पहली चाइनीज़ कंपनी को लैंड अलॉट कर दी गई है। 40 एकड़ रकबा अलॉट किया गया है। ये बहुत बड़ी एक चाइनीज़ स्टील मिल यहाँ लगने जा रही है। और तीसरी खुशखबरी ये है कि ग्वादर की जो फ्री जोन था उसके अंदर जहाँ पे इंडस्ट्री लगनी है, उस जोन के लिए रूल्स FBR ने बना लिए हैं। उनको जो टैक्स एग्जम्पशंस मिलनी है और दूसरी सहूलत जो देनी है वो रूल्स फॉरवर्ड कर दिए गए हैं मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को। वहाँ से 15-20 दिन में मंजूरी के बाद इंशाल्लाह ताला उसको पब्लिश कर दिया जाएगा। तो आइए चलते हैं आज की पहली खुशखबरी की तरफ, जो कि एक नया रूट डिज़ाइन होने जा रहा है। बेसिकली एक पुराना रूट है, कदीमी रूट है, जो कि चाइना और बल्तिस्तान, जो अब गिलगित बल्तिस्तान कहलाता है, उसके दरमियान तिजारत के लिए इस्तेमाल होता रहा है। ये यरकंद का इलाका जो है, जो एक किस्म का पाकिस्तान के साथ सरहद उसकी लगती है, जहाँ पर एक छोटा सा बॉर्डर भी है चाइना का, वहाँ से लेकर ये इलाका गुजरते हुए पाकिस्तान के अंदर शिगर, स्कर्दू, अस्तौर और मुजफ्फराबाद आज़ाद जो कश्मीर है वहाँ तक ये रूट बनता है। ये रूट की खासियत ही है कि ये रूट चूँकि पुराना है, इस इलाके में लोग खच्चरों पे, घोड़ों पे आया करते थे, तो उस इलाके के अंदर पुरखतर रास्ते कम हैं, सीधा निस्बतन रोड है, पुरअमन ये रूट है। उसके अलावा इस रूट के ऊपर बारिश कम होती है, इस रूट के ऊपर बर्फ़बारी कम होती है, इस रूट के ऊपर जो एवलांचेस वगैरह और दूसरे जो लैंड स्लाइडिंग्स हैं वो कम होती हैं। तो इस सिलसिले में हुकूमत ने अब जो महकमे मुतल्लिका उनको ये कहा है कि वो इस रूट से मुतालिक एक कॉन्सेप्ट पेपर प्रपोज़ल तैयार करें, जिसे चाइना के साथ डिस्कस किया जाएगा और वहाँ से अप्रूवल लेने के बाद इंशाल्लाह इस साल के आखिर या अगले साल के शुरू के अंदर इस अहम रूट के ऊपर काम का आगाज़ कर दिया जाएगा। ये जो नया रोड बनाया जाएगा ये 33 फुट चौड़ा होगा, जिसके ज़रिए एक टाइम पर 3 ट्रक्स इकट्ठे इसको क्रॉस कर सकेंगे, बड़े ट्रेलर्स क्रॉस कर सकेंगे इसको। उसके ज़रिए जो ये सामान की तरसील है, तिजारत जो है वो बड़ी आसान हो जाएगी। इस रूट से चाइना पाकिस्तान के दरमियान जो फासला है उसके अंदर 350 किलोमीटर की कमी वाक़या होगी। ये शॉर्ट रूट है। उसके अलावा 5 से 6 घंटों का जो ये पहाड़ी इलाका है, 5 से 6 घंटों का सफ़र इस इलाके के अंदर कम होगा। तिजारत को फ़रोग़ मिलेगा। पाकिस्तान चाइना के दरमियान नए रूट्स खुलेंगे, मज़ीद मुस्तहकम होगा। हम सिर्फ एक रोड के ऊपर जो कि सुस्त बॉर्डर से आती है या खुजरा बॉर्डर से आती है उसके ऊपर मुनहसर नहीं होंगे। हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस होंगे। खुदा न खास्ता किसी भी ट्रेजेडी की सूरत में, किसी जंग की सूरत में, किसी नागहानी सूरत में पाकिस्तान और चाइना मुख्तलिफ रास्तों के ज़रिए आपस में मिल सकेगा। वहाँ पर तिजारत फ़रोग़ पाएगी, इंडस्ट्री फ़रोग़ पाएगी, लोगों को रोज़गार मिलेगा और हमारे रिश्ते मज़ीद मजबूत होंगे। तो ये है पहली डेवलपमेंट जो कि सी पैक के अंडर होने जा रही है। हम उम्मीद करते हैं कि जैसे इसको प्लान किया गया है कि अपनी टाइमलाइंस को वैसे ही मीट करें। अब चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ, जो कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन रशियाई से आई है। ये नौशहरा खैबर पख्तूनख्वा में बन रहा है। इसके अंदर पहली कंपनी को ज़मीन अलॉट कर दी गई है जो कि चाइनीज़ कंपनी है। ये कंपनी 40 एकड़ रकबा इसको अलॉट किया गया है। ये कंपनी सेंचुरी स्टील मिल्स है और ये बहुत बड़ा एक ग्रुप है चाइना का, जिसके चाइना के अलावा इंडोनेशिया, म्यांमार, कंबोडिया और इथियोपिया में भी इसकी स्टील मिल्स हैं। और इनकी जो कैपेसिटी है स्टील बनाने की, आयरन बनाने की, ये कुछ छोटी कैपेसिटी नहीं है। 3000 मिलियन टन सालाना की इनकी कैपेसिटी है। इतनी बड़ी, याद रहे पाकिस्तान स्टील मिल की जो कैपेसिटी पूरी है वो 1 मिलियन टन थी। ये इस कदर बड़ी इनकी पूरी दुनिया में फैली हुई इनकी ब्रांचेस हैं। पाकिस्तान में ये जो बनाने जा रहे हैं स्टील मिल, आयरन जहाँ पे प्रोसेस होगा, स्टील यहाँ पे बना करेगा, उसके लिए जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो $50 मिलियन यानी 8 अरब रुपए की ये कंपनी इन्वेस्टमेंट करेगी। इससे 1000 नौकरियां पैदा होंगी और इसी के साथ साथ ये तकरीबन 40 मेगावाट बिजली इस्तेमाल करेगी। उस नौकरियां पैदा होने के साथ साथ इसकी जो कैपेसिटी होगी आयरन स्टील पैदा करने की वो 2.5 लाख टन सालाना होगी। इनके इंजीनियर्स जो हैं वो पाकिस्तान पहुंच चुके हैं।
سائٹ پر انہیں جو انیشل ورک سٹارٹ کر دیا ہے، اس کی فیزیبلٹی بن رہی ہے اور امید کی جا رہی کہ یہ مل جو ہے اگلے سال سے کام کا آغاز کر دے گی اور پاکستان میں اپنا حصہ ڈالے گی. ہمیں جو سٹیل کی امپورٹس ہماری تقریباً $4 ارب کی ہیں وہ کم کرنے میں مدد فراہم کریں گی. رشکئی اسپیشل اکنامک زون جو ہے یہ خیبر پختونخوا کا پہلا اسپیشل اکنامک زون ہے جو کہ سی پیک کے تحت بن رہا ہے. یہ تقریباً 2 لاکھ نوکریاں پیدا کرے گا. اس کے اندر تقریباً 347 ارب روپے کی انویسٹمنٹ ہونے جائے گی انشاءاللہ تعالی اور یہ 1000 ایکڑ رقبے کے اوپر محیط ہے. اس کا باقاعدہ افتتاح ہونا تھا لیکن کرونا کی دوسری لہر کی وجہ سے پی ایم کو منع کر دیا گیا تو اس کا باقاعدہ افتتاح نہیں ہوا لیکن بیک گراؤنڈ میں اس کے اوپر کام جاری ہے. تو کئی پروڈکٹس ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر کام شروع کر دیا جاتا ہے لیکن ان کا افتتاح جو ہوتا ہے یا ان کا سنگ بنیاد وہ جو اعلیٰ حکام ہوتے ہیں پرائم منسٹر، پی ایم، پریزیڈنٹ یا چیف منسٹر کی اویلیبلٹی کے مطابق رکھ لیا جاتا ہے. وہ سیریمونیل ہوتا ہے لیکن کام کا آغاز ہو چکا ہوتا ہے. ہم نے جو گزشتہ ویڈیو میں آپ کو گجرانوالہ شیخوپورہ روڈ کا بتایا، ہائی وے جو بننے جا رہی ہے اس کے اوپر کام کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. افتتاح اس کا کل کیا گیا ہے. اب چلتے ہیں آج کی تیسری اور آج کی آخری خوشخبری کی طرف. تو وہ بھی سی پیک سے متعلق ہے. گوادر اور گوادر کے اندر جو فری زون بن رہا ہے جہاں پر دنیا بھر سے آ کے فیکٹریز لگیں گی، ویئر ہاؤسز لگیں گے اور وہ دبئی کے جبل علی فری زون کی طرح یا باقی فری زون کی طرح ہوگا. اس کے اندر جو ٹیکس ایگزمپشنز دی گئی ہیں، جو ٹیکسز سے استثناء دیا گیا تھا، باقی چیزیں دی گئی تھی، اس کے لیے رولز بننے تھے. تو ایف بی آر نے وہ تمام ٹیکسز میں جو چھوٹ دی گئی ہے ان لوگوں کو، کسی کو 10 سال، 20 سال، 25 سال تک، ان تمام ٹیکسز کی چھوٹ کس پورٹ فولیو کے تحت ہوگی، کس کا طریقہ کار کیا ہوگا، اس کے لیے پراپر رولز ہوتے ہیں. وہ بنا کر منسٹری آف لاء کو بھیج دیے ہیں اور وہ منسٹری آف لاء جو ہے اس کے اندر کچھ کی نوک پلک سنوار کر اس کو انشاءاللہ ان کو واپس کر دے گی. اس کے بعد اسے پبلک کے لیے اوپن کیا جائے گا. پبلک اس کے اوپر فیڈ بیک دے گی ان کی ویب سائٹ پر جا کر اور انشاءاللہ اگلے 15 دن سے 1 ماہ کے دوران یہ رولز جو ہے نوٹیفائی ہو جائیں گے. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جب یہ رولز نوٹیفائی ہوں گے سرکاری طور پر تبھی پوری دنیا کے انویسٹر ان کو قبول کریں گے، ان کو مانیں گے کہ یہ اب ایک لیگل ڈاکومنٹ ہے. اس ڈاکومنٹ کی بیس کے اوپر پوری دنیا سے جو ہے مختلف کمپنیز جو ہیں وہ آ کر گوادر کے اندر اس کے فری زون میں انویسٹ کرنا سٹارٹ کر دیں گی. ویسے اس وقت گوادر کا جو فری زون ہے اس کا فیز 1 ہے، اس میں 22 کے قریب کمپنیز آ چکی ہیں. 8 فیکٹریوں نے اپنی کنسٹرکشن تقریباً مکمل کر لی ہے اور وہاں کام ابھی جاری و ساری ہے. لیکن ان رولز کے بننے کے بعد جو عالمی انویسٹرز ہوتے ہیں وہ بڑے آپ سمجھیں کمزور دل کے ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے انہوں نے اربوں روپے انویسٹ کرنے ہیں کسی اور ملک میں جا کر تو انہیں اپنے ان پیسوں کی سیکیورٹی مطلوب ہوتی ہے. ان رولز کے بننے کے بعد وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ ان کا کسی قسم کا خدشہ باقی نہیں رہے گا. ان کو علم ہوگا کہ کس کیٹیگری میں ہم انویسٹ کریں گے تو ہمیں زیادہ فائدہ ہوگا اور پاکستان کو بھی جو ہماری فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے وہ زیادہ ہونے میں مدد ملے گی. تو ناظرین یہ تھی آج کی خوشخبریاں. سی پیک پہ مسلسل کام جاری و ساری ہے. انڈین میڈیا اس سے متعلق یا یو ایس میڈیا نیگیٹیوٹی پھیلاتا ہے لیکن سی پیک کا جو پہلا فیز تھا جس میں موٹر ویز بننی تھی اور پاور پلانٹس بننے تھے وہ چونکہ بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں نظر زیادہ آتی ہیں اس لیے اس کا شور بھی زیادہ تھا اور حکومت اس کی بھی تشہیر بھی زیادہ کیا کرتی تھی. اب سی پیک کے تحت انڈسٹریل زونز بن رہے ہیں. وہ چونکہ پیرافری میں دور علاقوں میں موجود ہیں اس لیے زیادہ ان کے اوپر فوکس نہیں ہوتا. دوسرا حکومت اس کی اس طرح تشہیر نہیں کر رہی کیونکہ حکومت کے پاس بجٹ کم ہے، ہمارے وسائل کم ہیں، ہم قرضہ لے کر اشتہارات نہیں دے سکتے. تو اس سلسلے میں اب اس کے اندر ڈرونز میں کام ہو رہا ہے، اب ایگریکلچر میں کام ہو رہا ہے، ریسرچ میں کام ہو رہا ہے، ہیلتھ میں کام ہو رہا ہے سی پیک کے تحت. تو اب سی پیک ڈائیورسیفائی ہو گیا ہے. تو سی پیک کے اوپر نہ کام رکا ہے نہ سلو ہوا ہے، اس کا طریقہ کار چینج ہوا ہے. وہ فیز 1 سے فیز 2 میں چلا گیا ہے. ہماری اللہ سے دعا ہے کہ جو فیز 2 ہے یہ جلد از جلد مکمل ہو، پاکستان میں ترقی کی نئی راہیں کھلیں، لوگوں کو روزگار ملے، نوکریاں ملیں اور ہم من حیث القوم عالمی سطح پر ایک ترقی یافتہ قوم کہلا سکیں. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمن کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.